Hi everyone. So recently there has been a lot going, and I'll make this video in Urdu क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने ये recommend किया कि पाकिस्तानी मार्केट के जो काफ़ी सारे मसाइल हैं और वो छोटे मसाइल नहीं हैं, बहुत गंभीर किस्म के मसले हैं, उनको भी एड्रेस करें. I usually write pretty frequently about the corporate world problems. कि कंपनीज जो कि बेसिकली पाकिस्तानी origin की नहीं है, but like they are operating in Pakistan and they're providing employment और काफ़ी सारे अच्छे बेनिफिट्स, काफ़ी पर्क्स भी दे रही हैं अपने एम्प्लॉयज़ को. वो तो अपने हिस्से का रोल प्ले कर रहे हैं. पैसे बहुत अच्छे दे रहे हैं, बेनिफिट्स बहुत अच्छे दे रहे हैं, जिसमें हेल्थ इंश्योरेंस है अपने लिए, स्पाउस के लिए, चिल्ड्रन के लिए. कुछ कंपनीज तो वालदैन के लिए भी हेल्थ इंश्योरेंस और मेडिकल बेनिफिट्स जो है वो प्रोवाइड करती हैं. उसके अलावा ईद की छुट्टियाँ, क्रिसमस वगैरह की छुट्टियाँ, न्यू ईयर की छुट्टियाँ. चले ये चीज़ें तो हम वो है रिलेट नहीं कर सकते पाकिस्तानी मार्केट, दो के क्रिसमस की हमारे यहाँ भी पाकिस्तान में छुट्टी होती है, लेकिन बहुत सारी कंपनीज नहीं देती. अच्छा, बहुत सारी कंपनीज इवन इस्लामाबाद में होने के बावजूद, जबकि सैटरडे एक पब्लिक हॉलीडे होता है, वो भी नहीं प्रोवाइड करती. ये तो वो मसले हैं जो कि चले एम्प्लॉयज़ कुछ ना कुछ हद तक कर लेते हैं, सह लेते हैं. लेकिन बहुत सारे मैंने देखे, कुछ लोग जो लिंक्डइन यूज़र हैं वो वहाँ पे इजहार करते हैं. जो लोग लिंक्डइन यूज़र नहीं हैं वो फेसबुक वगैरह पे करते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स जो है वो शेयर करते हैं. अक्सर लोग टिकटॉक बना रहे होते हैं, विच इज़ फाइन, ऑब्वियसली उसमें कोई बुरी बात नहीं है अगर तो वो जेन्युइन वहाँ पे बात कर रहे हैं. यूट्यूब वीडियोस बहुत सारी आती हैं, स्पेशली जो रिटेल सेक्टर है. और इसमें रिटेल में सिर्फ ये बात नहीं कर रहा कि जो स्टोर्स हैं, रिटेल से मुराद ये है कि जो छोटी कंपनीज हैं जो 10, 12, 15, 20, 25 एम्प्लॉयज़ हैं, जो वो सेक्टर है, बहुत सारे उनके टर्म्स एंड कंडीशन ऐसे हैं जो कि जनरली सिर्फ लेबर लॉ के मुतजाद नहीं है, बल्कि वो इंसानियत के ही मुतजाद है. और लिटरली आई नो पीपल, मेरे दोस्त हैं जिन्होंने काम किया ऐसी जगहों पे जहाँ पे जो वॉशरूम ब्रेक है वो भी आपको अपने मैनेजर से जाके पूछ के जाना पड़ता है, या आपको पहले दिन के आगाज में, या अक्सर औकात हफ्ते के आगाज में आपको बताया जाता है कि आप शिफ्ट में हैं, 8-9 घंटे की शिफ्ट है, तो आप सिर्फ इस 5 मिनट में उठ सकते हैं, उससे पहले आप मर जाएं लेकिन आप सीट से नहीं उठ सकते. तो ऐसी भी कंपनीज हैं. अच्छा, फिर बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं, अगर हम रिटेल की बात करें, रिटेल सेक्टर की, रिटेल स्टोर्स वगैरह की बात करें, तो वो जो एम्प्लॉयमेंट है वो कॉन्ट्रैक्ट तो 8 घंटे का होता है, लेकिन वो लिटरली 18-18 घंटे का काम दे रहे होते हैं. और ईद पे भी आपने ईद की सुबह 5 बजे जब दुकान बंद होगी तो आप घर जा सकते हैं, और उसके बाद आपने ईद के दूसरे दिन या तीसरे दिन आना है. आपने ईद की 2 छुट्टियां हैं. अगर आप बीमार हो गए तो कंपनी की जिम्मेदारी नहीं है, मैनेजर की जिम्मेदारी नहीं है, आपका कसूर है कि आप क्यों बीमार हुए. आपको बीमार नहीं होना चाहिए था. आप पैदा हुए थे तो आपको अल्लाह ताला से कॉन्ट्रैक्ट करके आना चाहिए था कि आपने बीमार नहीं होना, आपको बीमारी नहीं लगनी. अच्छा, ये चीजें हो गई. अच्छा, और फिर उसके बाद चाहे ये छोटी कंपनी है, चाहे बड़ी कंपनी है, चाहे किसी भी सेक्टर की बात कर ले, पब्लिक सेक्टर के अलावा जो सरकारी नौकरी है वो तो फिर खैर सरकारी नौकरी है, उसके अलावा कि अगर आप छोड़ रहे हैं कंपनी तो आपने नोटिस पीरियड सर्व करना है एम्प्लॉय ने. लेकिन अगर कंपनी निकाल रही है तो कंपनी आपको अगले मिनट निकाल सकती है, उन्होंने नोटिस पीरियड नहीं देना. वो सिर्फ आपको ये बताने के पाबंद भी नहीं है कि आपको क्यों निकाल रहे हैं. और अगर आप पूछते हैं तो फिर वो आपको ऐसी लंबी दास्तानें बताएंगे कि आप सोचेंगे कि यार मैं अगर इतना खराब हूं तो मुझे तो मर जाना चाहिए था, ये मुझे पैदा ही नहीं होना चाहिए था. तो वो आपको ऐसा बताएंगे कि आपने इतना कुछ खराब किया है जिसकी वजह से उन्होंने आप पे एहसान किया था अब तक आपको नौकरी देकर, और अब आपको वो निकाल रहे हैं नौकरी से. अच्छा, और फिर अगर आपने नोटिस पीरियड सर्व नहीं किया, चाहे आपने कंपनी को 50 साल ही क्यों दिया, विच इज वेरी रेयर, मैं एग्जैजरेट कर रहा हूँ, लेकिन मेरे सामने ऐसी मिसालें हैं कि लोगों ने कंपनी को 10 साल, 15 साल, 20-20 साल दिए हैं, और उसके बावजूद उन्होंने उनका लिहाज नहीं किया, और उनको जब निकाला या उनको डिमोट किया या उनको उनकी सैलरीज रिड्यूस की और उन्होंने छोड़ना चाहा, क्योंकि जाहिर है अगर मैं लेट्स से 40,000 रुपये कमा रहा हूँ और कंपनी कहती है कि जी हमने तो हालात बड़े ख़राब हैं मुल्क के और इकोनॉमी के और कंपनी के, तो हम तो अब से आपको सिर्फ 20,000 सैलरी देंगे. अब मेरी फैमिली है, मैंने उनको, अगर मेरी ज़रूरियात 40,000 की है तो मैं अगले ही महीने उनको 20,000 पे नहीं लेके आ सकता. हो सकता है मकान का रेंट ही सिर्फ 20,000 हो, तो मैं क्या उनको भूखा रखूंगा. लेकिन कंपनी इसकी बिल्कुल जिम्मेदार नहीं है. कंपनी ये कहेगी कि भाई आप ये करें कि आपको अगर नहीं पसंद तो आप छोड़ दें, लेकिन आपने नोटिस पीरियड पूरा करना.
اور اگر آپ نوٹس پیریڈ نہیں پورا کرتے تو چاہے آپ نے 50 سال دیے ہیں, آپ کو نہ تو ایکسپیرینس لیٹر ملے گا, آپ کو ریکمنڈیشن ملے گی, اور کمپنی جو دوسری کمپنی ہے جو انہی جیسی کوئی کمپنی ہے اگر وہ ویریفیکیشن کرے گی تو یہ پوری کوشش کریں گے کہ آپ کو گناہگار اور کرمنل بنا کے پیش کریں تاکہ وہاں پہ بھی آپ کی امپلائمنٹ نہ ہو. یعنی کہ آپ کی جو آپ نے کمپنی کو ٹائم دیا, اپنی جوانی گال دی یا اپنا وقت گال دیا, 10 سال 15 سال 5 سال بھی بہت بڑا عرصہ ہے, وہ تو آپ کا ویسٹ ہوا ہی. آپ کا کریئر بھی انہوں نے داؤ پہ لگا دیا, بلکہ داؤ پہ کیا لگا دیا انہوں نے, دے میڈ شور کہ آپ کا کریئر رون ہو جائے اور آپ کہیں دوبارہ سے آپ کو نوکری ہی نہ ملے کیونکہ آپ نے ان کی کم کی ہوئی سیلری پہ جاب نہیں کی. اچھا یہ بھی ہے. اب ہم سب کو پتا ہے کہ پاکستان میں ایک عام متوسط طبقے کے بندے کے لیے, بلکہ اب تو خیر اچھے خاصے کھاتے پیتے لوگوں کے لیے بھی وکیل افورڈ کرنا, عدالتوں کے چکر لگانا اور کورٹ کے تحریر میں پڑھنا بہت ہی وقتے کا کام ہے. ود ڈیو ریسپیکٹ میں بالکل نہیں کہہ رہا کہ انصاف ملتا نہیں ہے, انصاف ملتا ہے لیکن وہ بہت دیر سے ملتا ہے اور اس کا پروسیس بڑا لمبا ہے جو کہ مجھ سے وہ ان کورٹ کچہری اور ان کیسز میں پڑھنا ہی نہیں چاہتا. تھینک گاڈ ٹو کہ ابھی ریسنٹلی کچھ ایسی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں کہ عام بندے کی پہنچ میں بھی ریسورسز کچھ آئے ہیں, جیسے کہ پاکستان سٹیزن پورٹل ہے جو بیسیکلی پہلے پنجاب گورنمنٹ نے غالباً 2014-15 میں سٹارٹ کیا تھا اور پھر اس کو ایکسپینڈ کر کے لاسٹ گورنمنٹ میں انہوں نے نیشن وائڈ کر دیا. تو کوئی بھی بندہ اس پہ شکایت درج کر سکتا ہے اور اس پہ ایکشن ہوتا ہے, لیکن وہ ایکشن سٹارٹ تو ہو جاتا ہے, اس کے کمپلیٹ ہونے میں سال ہا سال لگ جاتے ہیں اور لوگ انصاف ملتے یا اپنی اس کو جو ایلیگیشن ہے اس کو اپنے آپ کو انیسنٹ پروف کرتے کرے وہ اس دنیا فانی سے ہی کوچ کر جاتے ہیں. تو یہ بھی ریالٹی ہے. اور ایسے کیسز ہم نے آئے دن ٹی وی پہ دیکھتے ہیں کہ بندہ 5 سال پہلے مر گیا, 15 سال قید کاٹ کے یا 10 سال قید کاٹ کے, اور اب اس کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ تو باعزت بری ہو گیا ہے, جو کہ 5 سال پہلے مر گیا اپنی سزا پوری کر کے, اور پتہ چلا کہ وہ تو بے قصور تھا, وہ باعزت. جو میجورٹی آف کمپنیز ہیں جن میں بہت بڑے بڑے نام شامل ہیں پاکستانی کمپنیز, ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو حکومت چیک کرے, ریاست چیک کرے کہ وہ نہ صرف لیبر لا کے خلاف ہے بلکہ وہ تو انسانیت کے خلاف ہے. کہ آپ امپلائی کو بتا رہے ہیں کہ آپ واش روم نہیں جا سکتے, آپ امپلائی کو بتا رہے ہیں کہ آپ کھانا نہیں کھا سکتے شفٹ پہ, آپ امپلائی کو یہ بتا رہے ہیں تم بیمار ہو گئے تو تم چھٹی نہیں کر سکتے, آپ امپلائی کو یہ بتا رہے ہیں کہ بھائی ہم نے سیلری تو 8 گھنٹے کی, تم 18 گھنٹے کام نہیں کرو گے تو تمہارے پرفارمنس ایشوز ہائی لائٹ کر کے تمہیں نکال دیا جائے گا, کیونکہ تمہاری طرح کے اور سینکڑوں ہزاروں بے وقوف ہیں جو بے روزگار ہیں جن کو یہ 25, 30, 35 ہزار کی نوکری چاہیے اور وہ 8 گھنٹے کی اجرت میں 18 گھنٹے کام کرنے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ انمپلائمنٹ اتنی ہے, بے روزگاری اتنی ہے. تو ہم ایک کمیونٹی بنائیں جو صرف باتوں کی کمیونٹی نہ ہو, جس میں سارے اس طرح کے مسائل شیئر کریں اور پھر مل کے ان کو پلان کریں گے. ان کو ہم نے اگر منسٹری آف ٹریڈ اینڈ کامرس ہے یا منسٹری آف امپلائمنٹ ہے یا پرائم منسٹر آف پاکستان کا سٹیزن پورٹل ہے, ان تک ہم نے کیسے پہنچانا ہے اور ان کی سنوائی کیسے کرنی ہے. تو لیٹس ٹاک مور اباؤٹ دس. آپ کامنٹ کریں, آپ کو میں لنک پرووائڈ کرتا ہوں, آپ اس میں ایڈ ہوں اور اپنے مسائل اس طرح کی شیئر کریں.